अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाद अलीम मज़हरल अजाइब तजिदहु औनन लका फिन नवाइब कुल्ल हम्मिन व गम्मिन सयंजली बे अली। करबलाए मौला, शब जुमा, सफ़रुल हुज़्न का महीना और इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की 7 सफ़रुल हुज़्न की रिवायत शहादत के तहत आइए मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ रुख कर लीजिए। अपने सीने पे हाथ रख लीजिए। दिलों की धड़कनों को फ़िदाए तुराब इब्न अबू तुराब अलैहिस्सलाम करने की नीयत से आइए सलाम व अर्ज़ अक़ीदत पेश करते हैं। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह। अस्सलामु अलैका या इब्ना रसूलिल्लाह। अस्सलामु अलैका या इब्ना अमीरिल मुअमिनीन व इब्ना सय्यिदिल वसीय्यीन। अस्सलामु अलैका या इब्ना फ़ातिमतज़ ज़हरा सय्यिदति निसाइल आलमीन वअलल अरवाहिल्लती हल्लत बिफ़िनाइक अलैका मिन्नी सलामुल्लाह अबदम मा बक़ीतु व बक़ियल लैलु वन्नहार वला जअलहुल्लाहु आखिरल अहद मिन्नी लिज़ियारतिकुम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। या लैतना कुन्ना माकुम फनफूज़ा फ़ौज़न अज़ीमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका या मौला या अबल फ़ज़्लिल अब्बास या इब्ना अमीरिल मुअमिनीन व इब्ना सय्यिदिल वसीय्यीन अल मुतीउ लिल्लाहि व लिरसूलिहि व लिअमीरिल मुअमिनीन वल हसन वल हुसैन। अस्सलामु अलैका या क़तीअल कफ़ैन। अस्सलामु अलैका या हिजाब ज़ैनब। अस्सलामु अलैका या बाबल हवाइज। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। करबला मौला की पाक धरती पर मैं आपको खुशामदीद अर्ज़ करता हूँ। जिस तरीके से आप जानते हैं आज 6 सफ़रुल हुज़्न का दिन गुज़र चुका है और ये मंजिल रवां दवां है और शब लग चुकी है शब जुमा। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की बारगाह में शब जुमा का बहुत बड़ा मकाम है। आज हमारे प्रोग्राम की 341वीं किस्त है और 24 सितंबर का दिन गुज़र चुका है। करबलाए मौला मोमिनीन से, ज़ायरीन से, मुहिब्बान अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से ममलू होती जा रही है और वो दोस्तान जो पिछले सालों में आया करते थे यकीनन वो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की बारगाह में इस दफ़ा जो नहीं आ सके बड़े महमूम हैं, उनके लिए दुआ गो हैं, जल्द आएँ। आज हमारे साथ मौजूद हैं नोहा खान
काशिफ रज़ा ककरोलवी साहब यूपी इंडिया से। अस्सलामु अलैकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। या अली मदद। जी अली मदद। करबलाए मौला बैनुल हरमैन बारगाह अक़दस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और मौला अब्बास में आपकी आवाज़ गूंज रही है। चाहूँगा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मोमिनीन के दिलों को मुनव्वर फरमाइए। बिस्मिल्लाह कीजिएगा। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरमाती हैं ये हज़रते सलमा जिगर फिदा, एक रोज मेरे ख्वाब में आए फलक बिका, चेहरा था जर्द रंज से आंखें अम्मा था गले में पड़ा सर पे थी गुबार, मैंने कहा तड़प के ऐ सुल्तान अंबिया, ये हाल कैसा आपने अपना बना लिया, कैसी पड़ी हुई है ये चेहरे पे खाक धूल, हाथों से मुंह को पीट के कहने लगे रसूल, उम्मे सलमा हुसैन मारा गया, हुसैन मारा गया, उम्मे सलमा हुसैन मारा गया, कुंद खंजर से सर उतारा गया, उम्मे सलमा हुसैन मारा गया, उम्मे सलमा हुसैन मारा गया, कुंद खंजर से सर उतारा गया, मैं सलमा हुसैन मारा गया,
मारा गया। आ रहा हूँ ज़मीन करबल से, आ रहा हूँ ज़मीन करबल से, आ रहा हूँ ज़मीन करबल से, आ रहा हूँ ज़मीन करबल से। चैनो सब्रो करार सारा गया, मैं सलमा हुसैन मारा गया, मैं सलमा हुसैन मारा गया। जिससे रोशन थी मेरी बीनाई, जिससे रोशन थी मेरी बीनाई, जिससे रोशन थी मेरी बीनाई, जिससे रोशन थी मेरी बीनाई। मेरी आँखों का वो सितारा गया, मैं सलमा हुसैन मारा गया, मैं सलमा हुसैन मारा गया। जिसको अपनी ज़बां चुसाता था, जिसको अपनी ज़बां चुसाता था, जिसको अपनी ज़बां चुसाता था, जिसको अपनी ज़बां चुसाता था। प्यासा दुनिया से वो दुलारा गया, मैं सलमा हुसैन मारा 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 गया। 3 दिन का वो भूखा प्यासा था, 3 दिन का वो भूखा प्यासा था, 3 दिन का वो भूखा प्यासा था, 3 दिन का वो भूखा प्यासा था। जिस घड़ी तन से सर उतारा गया, मैं सलमा हुसैन मारा गया, मैं सलमा हुसैन मारा गया। तीर से भी जो कद पे छोटा था, तीर से भी जो कद
بہت شکریہ، آپ نے شرکت فرمائی. سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام کرتے رہیں. یقیناً کال کے اندر ڈسٹربنگ ہو گئی ہے جس کی وجہ سے کال کٹ گئی ہے. مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بھی جب موقع ملا میں آپ کو مولا کے ذکر کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کروں گا، اور امید کروں گا آپ بھی مرحمت فرمائیں گے، قبول فرمائیں گے ہماری دعوت کو. مولا آپ کو جلد از جلد کربلائے مولا لائیں اور آپ بارگاہ اقدس اہل بیت علیہم السلام میں اپنے پیارے گروہ کے ساتھ، محبت بھرے گروہ کے ساتھ ذکر اہل بیت علیہم السلام کے لیے شریک ہوں. یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ خان کاشف رضا ککرولوی صاحب یو پی انڈیا سے. مولا ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں، سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں. مولا ان کی جو پریشانیاں ہیں دور فرمائیں، اور ہم سب کو محبت اہل بیت علیہم السلام میں یگانگت کے ساتھ اہل بیت علیہم السلام کی راہ کے اندر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں. اہل بیت علیہم السلام کی بارگاہ میں یقیناً پہنچنا ایک بہت بڑا شرف ہے. پھر پہنچ کے اس بارگاہ کے تقدس کا سمجھنا بڑا شرف ہے. پھر اس پہنچنے کے بعد، تقدس کے سمجھنے کے بعد، اس تقدس کا خیال رکھنے کے بعد، اس تقدس کو باقی رکھنا یہ بہت بڑا عمل ہے. پھر اس تقدس کو باقی رکھنے کے بعد ہمیشہ اپنی نسلوں تک پہنچانا اس تقدس کو، یہ بھی بہت بڑا امر ہے. اور نسلوں میں پہنچانے کے بعد نسلوں کا اس تقدس کی حفاظت کرنا یہ واقعاً بہت بڑا عمل ہے. اور اسی شرف کو، فضیلت کو جس نسل میں، جس قوم میں، جس ملت کے اندر دیکھا جاتا ہے، اس کا احترام کیا جاتا ہے کہ نسل در نسل عزادار اہل بیت علیہم السلام ہیں، نسل در نسل محب اہل بیت علیہم السلام ہیں، نسل در نسل ذاکر اہل بیت علیہم السلام ہیں. لہٰذا ہمیں کوشش کرنی چاہیے گھر کا ماحول ایسا کریٹ کریں، ایسا بنائیں، ایسا تخلیق کریں، ایسا تجویز کریں کہ یہ ذکر صرف ہم تک ہی باقی نہ رہ جائے، یہ محبت صرف ہم تک ہی باقی نہ رہ جائے. ہم جو عمل کرتے ہیں اس کا اثر ہوتا ہے، اور ان اثرات کو ہم دوسروں تک بھی منتقل کرتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں نوحہ خان باسط علی کربلائی صاحب کراچی سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یا علی مدد. بارگاہ اقدس سے امام حسین علیہ السلام اور مولا عباس علیہ السلام بین الحرمین میں آپ کی آواز گونج رہی ہے. چاہوں گا ذکر اہل بیت علیہم السلام سے مومنین کے دلوں کو منور فرمائیے. بسم اللہ کیجئے گا. اللہم صلی علی محمد محمد وعجل فرجہم. بی بی زینب السلام اللہ علیہ کے حوالے سے اس سال کا کلام ہوئی چند شرف نظر. بسم اللہ. نوحہ زینب نے یہ رو کے سنایا بابا، نوحہ زینب نے یہ رو کے سنایا بابا، تیری بیٹی کو لعینوں نے. آگے آواز آ رہی؟ بسم اللہ، بسم اللہ کیجیے آپ. ستایا بابا، نوحہ زینب نے یہ رو کے سنایا بابا، چھن گئی سے ردا میری میں پابند رسن، چھن گئی سے ردا میری میں پابند رسن، بعد عاشور مجھے قیدی بنایا بابا، نوحہ زینب نے یہ رو کے سنایا بابا. نو کے نیزے سے ڈراتا ہے شکیب نے شکیب، نو کے نیزے سے ڈراتا ہے شکیب نے شکیب، تیری معصوم سکینہ کو رلایا بابا،
نوحز نام نے یہ رو رو کے سنایا بابا، کیسے گزریں گی نبی زادی بتائے کوئی، کیسے گزریں گی نبی زادی بتائے کوئی، پورا بازار ستم گئے نے سجایا بابا، نوحز نام نے یہ رو رو کے سنایا بابا، نوحز نام نے یہ رو رو کے سنایا بابا، میرے سجادے کو دروں کی سزا دیتے ہیں، نہ میرے لالے کو سائے میں بٹھایا بابا، نوحز نام نے یہ رو رو کے سنایا بابا، تیری بیٹی کو لعینوں نے ستایا بابا، نوحز نام نے یہ رو رو کے سنایا بابا، کتنے دشوار سفر میں نے کیا ہے حال، بے رداحوں کو لعینوں نے ہرایا بابا، نوحز نام نے یہ رو رو کے سنایا بابا، درد یہ دل میں رہے گا نہ بھلا پاؤں گی، درد یہ دل میں رہے گا نہ بھلا پاؤں گی، نام لے کے میرا مجھ کو بلایا بابا، نوحز نام نے یہ رو رو کے سنایا بابا، نوحز نام نے یہ رو رو کے سنایا بابا، میرا ہر لفظ تڑپتا ہے یہ کہ کر یاور، میرا ہر لفظ تڑپتا ہے یہ کہ کر یاور، بولی زہنا مجھے دربار دکھایا بابا، نوحز نام نے یہ رو رو کے سنایا بابا، نوحز نام نے یہ رو رو کے سنایا بابا، تیری بیٹی کو لعینوں نے ستایا بابا، نوحز نام نے یہ رو رو کے سنایا بابا، معصوم سکینہ کے حوالے سے زندان میں معصوم سکینہ کو قیدی کیسی کے حوالے سے کلام کی چند اشارہ اپنے سلامت کو نظر کروں گا۔ زندہ میں نہیں آتی کیوں تازہ ہوا بیا، زندہ میں نہیں آتی کیوں تازہ ہوا بیا، ساجد سکینہ کو مرنے سے
بچا بھیا زندہ میں نہیں آتی کیوں تازہ ہوا بھیا زندہ میں نہیں آتی کیوں تازہ ہوا بھیا دیواروں کے زندہ سے ٹکرا کے میں گرتی ہوں پھر دیر تلک بھیا تنہائی میں سکتی ہوں آرت کے بستر سے بہنا کو اٹھا بھیا زندہ میں نہیں آتی کیوں تازہ ہوا بھیا زندہ میں نہیں آتی کیوں تازہ ہوا بھیا جیتی تھی امامت کے میں پاک سویروں میں اب میری گزرتی ہے زندہ کے اندھیروں میں اس وقت بیراسی میں ہے میرا گلا بھیا زندہ میں نہیں آتی کیوں تازہ ہوا بھیا زندہ میں نہیں آتی کیوں تازہ ہوا بھیا پانی نہیں مانگوں گی بچوں کو سنبھالوں گی ان چھوٹے سے ہاتھوں سے پھر کانٹے نکالوں گی ایک بار سکینہ کو تو پاس بلا بھیا زندہ میں نہیں آتی کیوں تازہ ہوا بھیا زندہ میں نہیں آتی کیوں تازہ ہوا بھیا مولا آپ کی توفیقات میں جس اضافہ نے فرمائے. مجھے مارا تھا وہ خوابوں میں آتا ہے میں سو بھی نہیں سکتی کچھ ایسا ڈراتا ہے خداوند متعال آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. لگتا ہے کہ نیٹ میں کوئی پرابلم آ گئی جس کی وجہ سے آپ کی کال کٹ گئی ہے. مولا آپ کے ذکر کو اپنی جناب میں مقبول فرمائیں. سدا آباد رہیں, سدا شاد رہیں, سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام کرتے رہیں. بہت پیارا کلام, بہت پیارا بیان. مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں. یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ خان باسط علی کربلائی صاحب کراچی سے. مولا ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں. سدا آباد رہیں, سدا شاد رہیں. جلد کربلائے معلیٰ آ کر اپنا حسن اخلاق, حسن عقیدت اور حسن بیان مولا کی بارگاہ میں نچھاور کرنے کا شرف حاصل ہو. مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں. جس طریقے سے آپ کو معلوم ہے ہر شب جمعہ کو معصومین علیہم السلام کے نام سے یہاں پر دسترخوان بچھایا جاتا ہے جس پہ ذکر اہل بیت علیہم السلام و مصیبت کے چند لمحے یاد کیے جاتے ہیں. اسی کو یاد کرنے کے لیے ہم ملتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد.
जिस तरीके से आप जानते हैं हम आंसू बहाने के लिए खल्क हुए हैं, हम दुआए सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा हैं और हमें इस बात पर अल्लाह का जितना भी हो सके शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह तूने हमें जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के फ़र्जंद का ज़िक्र करने वालों में रखा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल से विला के हुकूक को अदा करने की कोशिश करने वालों में रखा। बस 5 सफ़रुल हुज़्न जो कि हमारे यहाँ करबला में शहादत जनाब सकीना सलामुल्लाह अलैहा के हिसाब से मनाई जाती है और 7 सफ़रुल हुज़्न इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की शहादत मनाई जाती है। इस एतबार से 2 शहादतें इनका दरमियानी इलाका हमारे पास आया है, यानी 6 सफ़रुल हुज़्न शब जुमा भी है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह भी है, बैनुल हरमैन 2 भाइयों का संगम का इलाका भी है। अज़ीज़ों, जिस तरीके से आप जानते हैं कि अहले बैत अलैहिमुस्सलाम, इनके दर्द, इनको पहुंचाई गई तकालीफ़ दुनिया में गैर मुंतही हैं। जनाब सकीना कैदी हुई, बिछड़ी पिदर से भाई मर गए, ये सारे दुख सकीना के ऊपर गुज़र गए। जनाब अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के ख़ानदान में वैसे तो कोई भी जनाज़ा सालिम नहीं गया, हर जनाज़ा किसी न किसी अंदाज में ज़ख्मी किया गया। किसी के दिल को ज़ख्मी किया गया, किसी के बदन को ज़ख्मी किया गया, किसी के रुखसार ज़ख्मी किए गए, किसी की पुश्त को ज़ख्मी किया गया, किसी की पसलियाँ ज़ख्मी गईं, किसी का जनाज़ा तीरों पर था और किसी के जनाजे पर तीर थे। करबलाए मौला, जिस तरीके से आप जानते हैं कि अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के दर्दों का मरकज़ है और ये मरकज़ मोमिनीन के दिलों की धड़कन है। 3 जनाजे ऐसे हैं, 3 मस्तूरात के जनाजे ऐसे हैं जो वक्त से पहली बूढ़ी हो गईं। मैं अर्ज़ करूँ आपकी खिदमत में, यकीनन आपका जी दुख जाएगा। एक रसूल की बेटी जो 18 साल की, पसली पे हाथ रख के, सफ़ेद बालों पे हाथ रख के बाबा को पुकारती हुई चली गई। दूसरी बीबी, उम्र तो इनकी आधी से भी कम है बीबी सैयदा से, नाम सुगरा है, नाम सुगरा है, हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बेटी। ये भी मदीने में वक्त से पहले बूढ़ी हो गई है। हाँ, एक नबी की बेटी थी, दूसरी अली की बेटी भी है। वो बीबी जो कम सीनी में बूढ़ी हो गई। क्या बताऊं, बाजार के दर्दों ने, दरबार के दरबों ने बीबी को वक्त से पहले बूढ़ा कर दिया। लेकिन ये सब बीबियां मदीने में गई थी, मदीने में शहीद हुई है। एक बीबी ऐसी बीबी है जो वक्त से पहले बूढ़ी भी हुई है, लेकिन वो अपने वतन में दुनिया से नहीं गई है। ये बीबी अपने मदीने से दूर, अपने वतन से दूर, वतन की याद में मौला सज्जाद से पूछती हुई कि भैया भैया क्या हम भी कभी आजाद हो के घर को जाएंगे। जिंदान के अंदर सिसकियां भरती हुई, बाप को याद करती हुई इस दुनिया से चली गई है। जी तो चाहता है कि मुसीबत के सब गोशे जनाबे सैयदा सकीना सलामुल्लाह अलैहा के आपकी बारगाह में अर्ज करूं, लेकिन क्या अर्ज करूं कि एक जनाजा जो कि जख्मी गया है, जख्मी रसूल की बेटी भी गई है, जख्मी अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम भी गए हैं, जख्मी
इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम भी गए हैं, जख्मी इमाम मूसा काजिम अलैहिस्सलाम भी गए हैं, जख्मी घराना सब गया है, लेकिन चंद जख्मी ऐसे हैं कि जिनके जनाजे को जंजीरों में जिकड़ा हुआ दफन किया गया है। एक इमाम मूसा काजिम अलैहिस्सलाम है, जंजीरें हैं जनाजे पर। दूसरी जिंदा दूसरी खातून है जिसका नाम सकीना है, जंजीरों में जिकड़ा हुआ जनाजा गया है। एक लाशा है मौला अली का, ये भी तलवार के जख्म से शहीद हुए हैं। एक जनाजा है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का, ये भी तलवार के जख्म से शहीद हुए हैं। मेरे मौला हुसैन तलवार से शहीद हुए हैं, मेरे मौला हसन शहीद तो जहर से हुए हैं, लेकिन जनाजे के ऊपर जख्मों के निशान आ गए हैं। पूछोगे नहीं, जब शहीद जहर से हुए हैं तो जनाजे के ऊपर जख्मों के निशान कैसे आ गए हैं? मौला हुसैन के जनाजे के ऊपर तीर थे, मेरे मौला हसन के भी जनाजे पर तीर थे। मेरे मौला हुसैन का जनाजा जाहिरन तो सालिम गया था घर से, लेकिन जब दफन होने के लिए रसूल खुदा के रोजे के पास ले जाया गया है, एक रूमाल की अलामत हिलाई गई है और एक सवार ने ऐसा इशारा किया है, अशकिया ने मेरे मौला हसन के जनाजे के ऊपर तीरों की बौछार कर दी है। हालांकि मौला हुसैन कह रहे थे कि मैं अपने नाना के रोजे का तवाफ कराने के लिए लाया हूं, लेकिन उम्मत जो कीने से भरी हुई थी, मेरे मौला हसन के जनाजे को तीरों से छलनी कर दिया। ये मेरी बीबी जनाबे ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा है, जिन्होंने करबला में भाई के जनाजे को तीरों पर देखा है और दूसरे भाई के जनाजे के ऊपर तीर देखे हैं, लेकिन दोनों में फर्क है। एक मदीने में था, एक करबला में था। जो जनाजा मदीने में था घर से सही सालिम गया था, लेकिन जब तीर लगे, ये वाहिद दुनिया का जनाजा है, दोबारा घर लौटाया गया है। मेरी बीबी ने रोती आंखों के साथ अपनी माँ को याद करते हुए कहा, अम्मा क्या इसी वक्त के लिए आपने हसन को पैदा किया था? अम्मा काश आप होती, देखती आपके हसन के साथ इस उम्मत ने क्या किया है। मेरे मौला हसन के जनाजे पर इतने तीर मारे गए थे कि जनाजे के ऊपर ऐसे लगता था कि भूल ही भूल आ गए हैं। अला लानतुल्लाहि अलल कौमिज़ ज़ालिमीन व सयअलमुल लज़ीना ज़लमू अय्य मुनक़लबिन यनक़लिबून। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलिय्यकल फ़रज।